अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप ठीक ठाक हो गए। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और आप लोगों की दुआ से बिल्कुल ठीक हूँ। जिसने मेरी पिछली वीडियो को सपोर्ट किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और मिंटो व्लॉग्स में मैंने बनाई थी वो, और रिएक्शन दिया था, रिव्यू दिया था वो। अगर किसी ने नहीं देखी तो वो लाजमी देखें मेरी वीडियो। और अभी जो ये वीडियो चल रही है इसको भी आप लोगों ने ज़रूर देखना है और अपने कमेंट्स देने हैं मुझे। अगर मैं गलत हूँ तो ठीक है, तो मैं दूंगी सिर्फ और सिर्फ अपना रिएक्शन, और रिएक्शन देना है मैंने अक्सा अली व्लॉग्स पे। ठीक है, सबसे पहले मैं कहूँगी कि मैं ये वीडियो किसी की जो है ना बुराई के लिए नहीं बना रही, ये सिर्फ और सिर्फ एक इंटरटेनमेंट पर्पस के लिए बनाई है मैंने वीडियो। ठीक है, आवाम के लिए, अपने व्यूवर्स के लिए। जिस तरह आप लोगों ने सब कुछ पब्लिक किया तो ऑब्वियसली रिएक्शंस तो आएंगे, तो फिर हमारा काम है कि हम अपनी पब्लिक तक अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी पहुंचाएं। तो आप लोगों ने जो आजकल गंद घोला हुआ है, गंद घोलना ही मैं बोलूँगी, यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा गंद घोला हुआ है। यकीन करें 4 यूट्यूबर्स तो ऐसे हैं जिनकी अल्लाह माफ़ करे एक दूसरे पे, मैं कहती हूँ उन्होंने पता नहीं यूट्यूब को क्या बना दिया, व्यूज़ खेलना शुरू कर दिया उन लोगों ने, और ऐसे नफसियाती हो चुके हैं, पैसे की ऐसी कोई उनको आग है कि उनको ना अजीब सा होता है। मतलब अब ना उनको नंबर 1 पे जाने की जो है ना एक आग लगी हुई है कि हम सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग पे चले जाएं, हम सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग पे चले जाएं। और इस सब को स्टार्ट किया माशाल्लाह से सितारा यासीन ने, और सितारा यासीन ने जो एक ट्रेंड सेट किया ना, यकीन करें इसको ना एक यूट्यूब पे गंद घोलने का फर्स्ट अवार्ड मिलना चाहिए, क्योंकि सबसे पहले शुरुआत उसी ने की थी। उसके बाद जो है ये सिलसिला चल पड़ा। ठीक है, अब जो सिंपल सादा व्लॉग्स बनाने वाले हैं उनको कोई पूछता भी नहीं है, क्योंकि जब ऐसे कंजर खाने मिल रहे हो किसी को तो कोई सादा व्लॉग्स क्यों देखेगा? किसी के सर में दर्द है, उनको तो चाहिए चस्का, उनको तो चाहिए यही कुछ ना कि अवाम कुछ ऐसी हरकतें करे। लोग तो उमड़ उमड़ के तभी आएंगे ना जब अब हुमैरा व्लॉग्स और अक्सा अली व्लॉग्स, इन दोनों ने मैं कहती हूँ अपने एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालने की कोई कसर नहीं छोड़ी। माँ सबसे बड़ी बात होती है, माँ बच्चे की पहली दरसगाह होती है माँ की गोद। हुमैरा व्लॉग्स वाली हुमैरा आंटी साहिबा, आपने अपने बच्चों की ये तरबियत की है कि बेटा उठ के अपनी माँ को बाप को मार रहा है, और दूसरा बेटा है आपने उसकी शादी की और अपने बेटे तक को नहीं बुलाया। आपको जरा आपके दिल को हाथ नहीं पड़ा है? ये शादी एक ऐसा मौका होता है कि इसमें अगर कोई किसी का अपना मर जाता है ना तो इस मौके पे वो भी याद आता है, आंखों से आंसू आ जाते हैं। आपका दिल ना कांपा कि मेरा बेटा नहीं है मेरे पास? बेटों की शादी अगर आपने कर दिया ना तो अपना ज़र्फ भी थोड़ा सा बड़ा करे। ठीक है ना, जब बीवी आ जाती है ना, जिस तरह आप अपने शोहर पे हुकूमत करती है ना, अपने शोहर को आपने काट का उल्लू बनाया हुआ है, इसी तरीके से अब अली भी अपनी बीवी का जो है ना वो शोहर बन चुका है। ठीक है, अब उसको भी थोड़ा सा काट का उल्लू बनने दे, खैर से बन चुका है, वो अपने बाप के नक्शे कदम पे चल रहा है। अगर मेरे व्यूवर्स मेरी इस बात से मुत्तफिक नहीं है तो आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। जिस तरीके से मैं आप लोगों से ये सवाल करती हूँ, जिस तरीके से देखें हुमैरा अली, हुमैरा अरशद, हुमैरा व्लॉग्स वाली जो हुमैरा साहिबा हैं, इनके शोहर काट के उल्लू हैं, सेम एज इट इज़ वही चीज़ अली हुमैरा नहीं वो अक्सा अली व्लॉग्स उसकी है। ठीक है, मैं तो अब इनका नाम भी नहीं लेना चाहती। माँ बेटों ने ऐसा गंद घोला है, ऐसा गंद घोला है कि अल्लाह माफ़ करे। माँ बेटों की जो है ना नाम पे भी इन्होंने कीचड़ उछाला है। मेरे भी माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं खुद ये चाहती हूँ, ये खुद मैं अपने अंदर से ये सोचती हूँ। अभी मेरे बच्चे बहुत छोटे हैं, मेरा सबसे छोटा बेटा जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ 10 महीने का है माशाल्लाह। मैं ये सोचती हूँ कि अल्लाह अगर मेरे साथ जो भी ज़्यादतियाँ हुई हैं, जो भी सब कुछ हुआ है ना, मैंने सब्र से बर्दाश्त किया है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह बर्दाश्त किया। मैं फ़ख्र महसूस करती हूँ इस बात पर कि मैंने उनको बर्दाश्त किया और आज इज़्ज़त पाई अपने ख़ानदान में अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी सास एक वक्त पे उन्होंने मुझे बहुत टफ टाइम दिया, लेकिन आज वो मेरी तारीफ़ें करती नहीं थकती। किस लिए? एक औरत अपने काम से ही अच्छी लगती है। हाँ, ससुराल में बैठ के आपको रोटियां नहीं मिलती कि ये लो तोड़ो मुफ्त में, मेहनत करनी पड़ती है। अक्सा आपने जिस तरीके से ये बात की ना कि मैं तो इन लोगों से मिलना ही नहीं चाहती, मैं इन लोगों से कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहती, ये तो मुझे अली ज़बरदस्ती लेके जाता था। तो बीबी आपसे शादी करने से पहले क्या अली को अपनी माँ का गला घोट देना चाहिए था कि अक्सा साहिबा मिलना नहीं चाहती तो इसलिए मैं अपने माँ बाप को मार दूँ? ठीक है ना, एक फूल होता है ना, फूल गुलाब का, उसके साथ भी कांटे होते हैं, खाली फूल नहीं होता। यार आप माँ बाप के बारे में एक बंदे की ऐसी बातें करेंगे, मैं कहती हूँ हैट्स ऑफ टू यू अली साहब कि तुम्हारी माँ के बारे में इस तरह के अल्फाज बोले जा रहे हैं और तुम मज़े से सुन रहे हो। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है, मैं तालियां बजाती हूँ तुम्हारी तरबियत को भी कि अपने माँ बाप के लिए। तो मैं कहती हूँ बेगैरत से बेगैरत बंदा भी अपने माँ बाप के लिए कोई बात सुनता है ना तो उसके अंदर से ना गैरत जागती है कि कैसे इसकी जुर्रत हुई हमारे माँ बाप के खिलाफ बात करने की, और तू इतना बेहिस से निकला कि तुझे अपने माँ बाप की तरह ना वो आई तड़प उठी है। ठीक है, बीवी भी बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी में, बीवी के बगैर भी आदमी नामुकम्मल है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तुम अपने माँ बाप को पस से पुश्ती डाल दो। कीड़ी के बराबर तुमने उनकी इज्जत कर दी है। माँ बाप
اپنی عزت خود کروانا چاہیے آپ لوگوں کو، ٹھیک ہے نا. جب بہو آئی ہے نا تو ساس کو بھی اپنا دل بڑا کرنا چاہیے. اگر آپ تھوڑا سا دل بڑا کرتی تو آج آپ کا بیٹا اس طریقے سے آپ سے الگ نہ ہوتا. 2 تو صرف آپ کے بیٹے، آپ ان کی اچھی تربیت نہ کر سکیں اور آج آپ یوٹیوب پہ آ کے ویوز کھیل رہیں گے. میں کہتی ہوں لوگ اپنے عیب چھپاتے ہیں. اکثر اوقات ایسا ہو جاتا تھا کہ میرے گھر میں ہماری لڑائی ہو جاتی تھی، لیکن کوئی تیسرا مہمان آ جاتا تھا نا تو میری ایسی عادت تھی کہ میں نے کبھی بھی اپنے فیس پہ یہ ظاہر نہیں کیا کہ ہماری لڑائی ہوئی ہے یا میرے گھر میں ہماری کوئی ٹینشن ہے. ہر کسی سے ایسے ہنس کے ملتی تھی. کبھی آج تک کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہاں بھائی یہ مومنہ نے آج تک کبھی گھر کی ایسی کوئی بات کی ہے یا اس کے موڈ سے لگاؤ کہ یہ برا منا رہی ہے. انسان کو ایسے چلنا چاہیے. اللہ کی ذات عزت دینے والی ہے، لوگ نہیں دیتے. اپنے گھر کو خود آپ کو بنانا چاہیے تھا. مجھے بہت افسوس کی بات ہے، مجھے بہت زیادہ افسوس ہوا جب بیٹا باپ پہ کیچڑ اچھال رہا ہے اور باپ اور بیٹے کو دیکھو واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، کہ ایک دوسرے کے لیے ثبوت اکٹھے کیے جا رہے ہیں کہ ہمارے بیٹے نے یہ کیا، ہمارے بیٹے نے وہ کیا، ہمارے بیٹے کا یہ ہوا وہ ہوا. ویل ڈن ہمیرا جی، ویل ڈن. آپ نے اتنی ماشاءاللہ اچھی تربیت کی ہے. ایک بیٹے کو تو آپ کھو چکی ہیں اپنی ان حرکتوں کی وجہ سے. خدا کے لیے دوسرے کو تو یہ حد کنڈے نہ اپنانے پہ مجبور کرنا، اس کو تو کچھ عقل کو وہ کرو. اس کے سسرال میں آپ لوگ کی کیا عزت ہوگی؟ جس طرح کہ آپ لوگ پبلکلی حرکتیں کر رہے ہیں. بیٹے کو شرم نہیں آتی سسرال میں بیٹھ کے ماں باپ کے خلاف کیچڑ اچھال رہا ہے. آپ لوگوں کو بھی ذرا بالکل شرم نہیں آتی کہ آپ اپنے بیٹے کی نکاح کر چکی ہیں اور اس کے باوجود بھی آپ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں. آپ لوگ کو اتنی بھی شرم نہیں آتی کہ لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچیں گے. تو ویورز، میں نے آپ لوگوں کو اپنا پوائنٹ آف ویو کلیئر کر دیا ہے. آپ لوگوں کو میں نے ریئیکشن دے دیا ہے ان لاسٹ والی 2 ویڈیوز کا جو آج آئی ہیں. 3-4 آئی ہیں. ٹائم بتا رہے ہیں، ساتھ میں وہ بتا رہے ہیں کہ یہ ویڈیو جا کے دیکھیں، یہ ویڈیو جا کے دیکھیں. واٹ از دس؟ کیا سمجھتے ہیں آپ لوگ ہم پاگل ہیں؟ یہ ویڈیو جا کے دیکھیں. وہ علی صاحب فرما رہے ہیں یہ ویڈیو جا کے دیکھیں، وہ ویڈیو جا کے دیکھیں تاکہ ان کو ویوز ملیں. ویری گڈ. عوام پاگل نہیں ہے بھائی. جا اپنا کام کر. بے وقوف سمجھ کے رکھا ہوا ہے. کچھ تو عقل کو ہاتھ مارو. کوئی تم لوگ کے خاندان میں بڑا آدمی نہیں ہے کوئی آ کے بیٹھے اور کہے کہ یار بیٹھ جاؤ مل جل کے بات ختم کرتے ہیں. نہیں جی، بیٹا گھر سے نکل گیا، نکاح پہ نہیں آیا، کوئی خالہ بیچ میں نہیں آئی، نہ آ کے اس نے بولا کہ آنٹی نہیں باجی نہیں کرو ایسے ہیں. خالہ سیما بھی سو گئی، بڑی خالہ بھی سو گئی ہیں. کسی نے نہ آپ کو عقل دی، کسی نے نہیں سمجھایا کہ بی بی بھائی بیٹے کو بلا لو ہیں. ایک ہی تو اس کا بھائی رہ گیا ہے، اس کی بھی تم نے اب نکاح کر دیا تو اس کے بھائی کے بغیر تمہیں ذرا تمہارے دل نہ کانپا؟ کسی نے تمہیں نہیں عقل دی. اللہ نے بھی تجھے ہدایت نہ دی اس ٹائم کہ تو خود ہی سوچتی. کیسے تو لہنگے پہن کے آپ پھرتی رہی تھی. کچھ تو شرم کریں یار آپ، کچھ تو خیال کریں. آپ عوام کو کیا دینا چاہ رہی ہیں، کیا سمجھانا چاہ رہی ہیں کہ ماں باپ کے اس لیے اولاد ایسے بے حس بن جائے کہ ان کو درد نہ آئے؟ واہ گریٹ ہیں آپ تو. کیسی تربیت کی ہے. بیٹا دور ہے تو ماں کو اگلے کو فکر ہی نہیں ہے، کسی چیز کی کوئی تڑپ ہی نہیں ہے، کسی چیز کا احساس ہی نہیں ہے. دادیاں ہوتی ہیں تڑپ اٹھتی ہیں اپنی اولاد کے لیے. میں اپنی ساس کو اتنا منع کرتی ہوں کہ بچوں کے لیے کچھ نہ لایا کرے، کچھ نہ کیا کرے، لیکن وہ بندی نہیں سنتی. کبھی انہوں نے میری بات کو نا انڈرسٹینڈ نہیں کیا اور ہمیشہ بچوں کے لیے کبھی کچھ لا رہی ہیں، کبھی آئس کریم دلا رہی ہیں، کبھی کپڑے لا رہی ہیں، کبھی کچھ لا رہی ہیں. کس لیے لا رہی ہیں؟ کیونکہ وہ اپنے پوتوں سے محبت کرتی ہیں ماشاءاللہ سے. اور آپ جتنی محبت کرتی ہیں نا اپنی پوتی سے ہمیں پتہ ہے. آپ کو صرف چاہیے ویوز کے بعد آئیں گے. روکڑے کے آگے آپ کو کچھ نظر ہی نہیں آتا، نہ رشتے نظر آتے ہیں نہ کچھ اور نظر آتا ہے. خیر بڑھن میں ان چیزوں میں نہ پڑھنا نہیں چاہتی. ٹھیک ہے ویورز، آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے میں نے کہاں کون سا پوائنٹ مس کیا ہے، کون سا کیا. اب آگے ان کی جو ویڈیوز آئیں گی ان پہ انشاءاللہ آپ کو کل ریئیکشن ملے گا. تو آج تک کے لیے بس اتنا ہی تھا. آپ لوگوں نے میری ویڈیوز کو واچ کرنا ہے، لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے اور مجھے جو ہے اچھے کامنٹس کر کے بتانا ہے کہ میں نے کیسا مطلب کہ ریئیکشن دیا، اچھا یا برا. ٹھیک ہے میرا ریویو آپ لوگوں نے اگر اچھا لگے لائک کرنا ہے، شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. آج کے لیے کل تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے.